तहरीक इंसाफ अपोजिशन को एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा करने में तकरीबन नाकाम नजर आ रही है। मौलाना भी अपोजिशन इत्तेहाद से अपना दामन बचा रहे हैं, लेकिन हुकूमत का फैलाया हुआ हाथ भी थामने को तैयार नहीं है। हुकूमत उन्हें जाली लगती है और अपोजिशन के रवैये से वो बेजार हैं। ऐसे कौन से मुतालिबात हैं जिन्हें पीटीआई तस्लीम नहीं कर रही, जिनकी बुनियाद पर आज हुकूमती वज़रा कह रहे हैं कि अपोजिशन मौलाना की तरफ से ना ही समझे। कहा तो नाज़रीन ये भी जा रहा है कि अगले हफ्ते फिर से मौलाना को हुकूमत में शमूलियत की दावत दी जाएगी। शाहिद खाकान अब्बासी भी इमरान खान को अपना क़िबला दुरुस्त करने का मशवरा दे रहे हैं। अब इन हालात से तो लगता है कि तहरीक इंसाफ ने जहां से अपनी दौड़ का आगाज शुरू किया था फिर वहीं आकर खड़ी हो गई है। क्या ईद के बाद तन्हा ही सड़कों पर होगी, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन इन हालात में इमरान खान ने अमरीकी जरीदे टाइम्स में मजमून लिखा है जिसमें बानी पीटीआई ने दुनिया को पाकिस्तान के सियासी और माशी मामलात में दखल अंदाजी की दावत देते हुए यहाँ तक कह दिया है कि गैर मुस्तहकम पाकिस्तान खित्ते की सलामती को खतरे में डाल सकता है। इसी कॉलम में अमरीकी सदर की तारीफों के पुल भी बांधे हैं। इस मजमून को हुकूमत की तरफ से सख्त तनकीद का सामना है। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने तो इसे रियासत के चेहरे पर कालक थोपने की इंतहा करार दिया है और इसकी मजम्मत की है। इन्हीं तमाम मामलात पर बात करने के लिए प्रोग्राम में आज के मेरे इंतहाई मोअज़्ज़ज़ मेहमान अली मोहम्मद खान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, मेंबर हैं कौमी असम्बली के। ज्वाइन करें, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अली मोहम्मद खान साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी मैं सुन रहा हूं। अली साहब ये फरमाइएगा, जो खान साहब ने टाइम मैगजीन में आर्टिकल लिखा है, क्या ये उन्होंने किसी को डिक्टेट किया है या फिर किसी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए लिखा गया है ये खत? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आपके तमाम नाजरीन को सबसे पहले तो रमज़ान मुबारक, और साथ साथ रमज़ान की इब्तिदा पे जो बहुत अंदोहनाक हमला पाकिस्तान पे हुआ है, मदरसा हक़ानिया पे हमला, उलमा पे हमला, पाकिस्तान पे हमला है, हम सब इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। हमारे दिल दुखी हैं और जो कुर्बानियाँ इस मदरसे ने और ख़ासकर अब्दुल हक साहब मौलाना के ख़ानदान ने दी हैं। मौलाना नासिम हक साहब शहीद हुए, अब उनके बरखुरदार मौलाना हामिद हक साहब भी शहीद हो गए हैं। अल्लाह उनकी जो शहादतें हैं उसको आला दर्जात में कबूल फरमाए। मुझसे मुतालबा है कि इस वाक़े की तह तक जाएं, क्योंकि बहुत, आपको मैं बताऊं, मैं इस वक्त अपने इलाके में हूँ, मेरी अपने घर में एक फौतगी हुई है, चची हैं, लेकिन वहाँ जो दुआ के लिए आते हैं साथ में वो उनके लिए भी दुआएं करते हैं। जो मदरसे में वाक़यात हुए हैं, पूरा खैबर पख्तूनख्वा बिलखुसूस, पूरे मुल्क में है लेकिन खैबर पख्तूनख्वा बिलखुसूस बहुत मातम और सो की कैफियत में है इस वाक़े पे। देखिए, जहाँ तक खान साहब का मामला है, आपने जो खत की बात की है, मुझे डायरेक्टली तो मैं इसमें इन्वॉल्व नहीं होता, मुझे इसका इल्म नहीं होता। ज़ाहिर है उनके जो वकला वहाँ जो डायरेक्ट उनके वकला वहाँ से इन्फॉर्मेशन लेके आते हैं वो फिर आगे देते हैं। लेकिन ये मैं आपको यकीन से कह सकता हूँ कि हमारी जो वकला की टीम वहाँ होती है और जो हमारे लीडरशिप वहाँ जाते हैं, चाहे वो गौर साहब हो या सलमान राजा साहब हो, कोई भी ऐसी बात वो नहीं करते बाहर, ना हमारी वकला की टीम जो खान साहब ने ना कही हो, जहाँ तक मेरी इंफॉर्मेशन है। तो जो खान साहब का ओपिनियन आया है, ओपिनियन ऐड आया है, वहाँ ये टाइम मैगजीन या किसी भी और जरीदे में या उनकी जो भी बात आती है वो बाकायदा ऑथेंटिकेट होती है। अगर खान साहब इजाज़त ना दें तो कभी भी कोई गलत बात उनके नाम से कभी भी कोई शायद नहीं कर सकता, ना वो हिम्मत कर सकता कोई ऐसी चीज़ की। तो दूसरी चीज़ ये है कि जो ओपिनियन ऐड आया है उसमें खान साहब ने एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर के तौर पे मुल्क में जो वाक़यात हुए हैं, जो ह्यूमन राइट्स अब्यूज़ हुए हैं, जो जुल्म हुआ है, उस पर बात की है। क्या उन्होंने खुदा न खास्ता कि मुल्क की सलामती के खिलाफ कोई बात की है? अगर ऐसी कोई बात है तो आप बताइए, मैं उस पर आपको जवाब देता हूँ। पाकिस्तान खित्ते के लिए सिक्योरिटी के खतरात के तौर पर हो सकता है, सिक्योरिटी के लिए खतरा हो सकता है खित्ते के लिए, ये क्या कहेंगे आप इसे? कोई भी मुल्क जो जौहरी ताकत हो, जिसकी 25 करोड़ अवाम हो, वहां अगर आप एक नाम नहाद जमहूरियत के जरिए एक फॉर्म 47 की हुकूमत बैठा दें तो वो तो खतरा होगा, क्योंकि वहां की बैठी जो हुकूमत होगी
وہ ایک الیکٹڈ ایک پاپولر لیڈرشپ جس طرح عمران خان صاحب نے ایک سٹینڈ لیا. 8 ہو 9 ہو سارے خطے کو کیا خطرہ ہے اس سے سر؟ اگر آپ نے سوال ظاہر کر لیا مجھے جواب کا موقع دیں آپ برائے مہربانی. بعد میں اپنا اوپینین دے سکتی ہیں لیکن سوال کیا ہے تو مجھے جواب کا حق ہے. دیکھیے میری رائے یہ آپ اس سے ایگری نہ کریں میں آپ کے ناظرین سے مخاطب ہوں کہ جب ایک پاپولر حکومت ہوتی ہے عوام کی منتخب وہ سٹینڈ لیتی ہے جو عمران خان صاحب نے لیا تھا. ان کو پتا تھا کہ اگر میں پاکستان میں اڈے دینے کی اجازت دوں گا یہاں لا اینڈ آرڈر کے ایشوز ہوں گے, بدامنی ہوگی, افغانستان سے تعلق خراب ہوگا, دھماکے ہوں گے, لوگ شہید ہوں گے, مریں گے, یہاں افراتفری ہوگی, مارا ماری ہوگی. انہوں نے سٹینڈ لیا ایبسولوٹلی ناٹ. آج ہے ہمت فارم 47 حکومت میں. اس لیے عمران خان کہتے ہیں کہ الیکٹڈ حکومت ہو, پاپولر گورنمنٹ وہاں پہ ہو, جو بھی ہو, جس کو بھی عوام ووٹ کریں وہ پھر ملک و قوم اور خطے کے مفاد میں مضبوط فیصلے کر سکتے ہیں. انٹرنیشنلی میگزینز میں یہ خط لکھا جا رہا ہے یا یہ مضمون لکھا جا رہا ہے اور اس میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ والی جو حکومت ہے ان میں ایبسلیوٹلی ناٹ کہنے کی طاقت نہیں ہے. خیر سر, بانی پی ٹی آئی کا یہ جو مضمون ہے نا اس کو کہا جا رہا ہے کہ قومی مفادات کے خلاف, اور سینیٹر عرفان صدیقی صاحب اسے کہہ رہے ہیں کہ یہ عالمی سطح پر ملک پر کالک تھوپنے کی یہ انتہائی مضمون کوشش ہے. دیکھیں میں اس لائن آف تھنکنگ سے قطعی اگری نہیں کرتا کیونکہ ظاہر ہے عرفان صدیقی صاحب حکومتی ترجمان ہیں تو انہوں نے عمران خان صاحب کے کسی کام کی یا میری جماعت کی کسی کام کی تعریف تھوڑی کرنی, انہوں نے اس میں کیڑے نکالنے. حالانکہ کین آف وومز کیڑوں کا پورا بکسا ان کا ادھر بھرا ہوا پڑا ہے. جو سا ڈبہ کھولتے ہیں اس میں سے کرپشن کے, اقربا پروری کے, فارم 47 کے, ظلم کے, جمہوریت کے قتل کے خون آلود نشان نکلتے ہیں. جمہوریت میں ایسے نہیں ہوتا. جمہوریت میں گولی نہیں ماری جاتی, جمہوریت میں لوگوں کو شہید نہیں کیا جاتا, جمہوریت میں بغیر کیسز کے لوگوں کو جیلوں میں نہیں ڈالا جاتا. صحیح, یہ جو آپ لائن کی بات کر رہے ہیں کہ چلیں عرفان صدیقی وہ تو حکومت کے نمائندے ہیں, وہ یہ بات کر رہے ہوں, لیکن اس طرح کی لائن کہ پاکستان جو ہے وہ خطے کے لیے سیکیورٹی کے لیے خطرہ بن سکتا ہے, تو یہ تو میرے آپ کے اور کسی بھی پاکستانی کے لیے یہ لائن تکلیف دہ ہو سکتی ہے سر. اور ہے اس طرح کی لائن پاکستان کے لیے کہنا, لکھنا یا سننا. سر گزشتہ دنوں شیر افضل مروت صاحب نے میرے پروگرام میں کہا کہ اظہر مشوانی اور جبران الیاس یہ خان صاحب کا اکاؤنٹ چلا رہے ہیں, تو کیا اسی طرح خان صاحب کے نام سے شائع ہونے والے آرٹیکلز بھی جو بیرون ملک میں پارٹی کی لیڈرشپ بیٹھی ہوئی ہے, جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, وہی دے رہے ہوتے ہیں؟ دیکھیں کچھ پارٹی کے اندرونی معاملات ہوتے ہیں. نہ میں نے کبھی اپنی 11-12 سالہ پارلیمانی تاریخ میں پارٹی کے اندرونی معاملات کو پبلک فورمز پہ ڈسکس کیا ہے, نہ آج میں کروں گا. صرف اتنا کہوں گا اظہر مشوانی صاحب کے بارے میں, پارٹی کے انتہائی ایک وفادار کارکن ہیں. مجبوری میں مشکل میں ان کو ملک چھوڑنا پڑا, گرفتار بھی ہوئے. مجھے یاد ہے جب وہ گرفتار تھے سپریم کورٹ کے باہر پریس ٹاک کر کے میں نے آواز اٹھائی تھی. جہاں تک جبران کی بات ہے تو جبران ہمارے سوشل میڈیا کے ایک ٹائیگر ہیں, بے شمار والنٹیئرز کی طرح جبران صاحب بھی ایک والنٹیئر ہیں. پاکستان سے محبت کرتا ہے وہ نوجوان, اور عمران خان صاحب کا پرستار ہے. کیا پاکستان سے محبت کرنا یا عمران خان صاحب کا پرستار ہونا یا وفادار ہونا کوئی جرم ہے, کوئی اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹی ہے؟ آرٹیکلز وہی لکھ کر دیتے ہیں سر. اس کے بارے میں بیرسٹر گوہر صاحب آپ کو زیادہ بہتر گائیڈ کر سکتے ہیں کیونکہ وہ چیئرمین ہیں. لیکن میں نے آپ کو پہلے عرض کیا کہ کوئی بھی چیز خان صاحب کے نام سے جب پارٹی پرنٹ کرتی ہے یا پوسٹ کرتی ہے, کسی کی جرت نہیں ہے کہ خان صاحب اجازت نہ دیں اور وہ چیز کوئی پوسٹ یا پرنٹ کر سکے. بالکل ٹھیک, یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کی اجازت سے ہی جو بھی کچھ شائع ہو رہا ہے وہ ان کی اجازت سے ہی ہو رہا ہے, یا اس سے پہلے بھی جو کچھ شائع ہوتا رہا وہ ان کی اجازت سے ہی ہوتا رہا. سر اب مجھے بتائیے گا کہ کیبنٹ ایکسپینڈ ہوئی ہے, پھر اس کے اندر پرویز خٹک صاحب کی بھی شمولیت ہوئی ہے, وزیر اعظم کے مشیر ہو گئے ہیں, فرق پڑے گا تحریک انصاف پر اس کا کوئی؟ دیکھیں عوام کی سپورٹ جناب عمران خان صاحب کے ساتھ ہے. میں نے اس پہ کافی بات کی ہے, تیسری بار میں اس پہ اب بات کر رہا ہوں.
देखें, खट्टिक साहब ने जो स्टैंड नहीं लिया इमरान खान साहब के साथ, बात मेरी सख्त है जो अब मैं आगे करने लगा हूं, लेकिन एहतराम का दामन रखते हुए करूंगा कि खान साहब के साथ स्टैंड ना लेना उनकी एक सियासी गलती थी, और हमारे ब्लड में भी नहीं है, इस तरफ के लोगों के ब्लड में नहीं है। किसी के साथ जब खड़े होते हैं मजबूत खड़े होते हैं। हम भी थे ना, हम भी इंसान हैं, हम कोई स्टील के, तो मैं शहरियार अफरीदी कोई स्टील के तो नहीं बने, हम भी इंसान हैं, हमारे भी माँ हैं, हमारे भी बच्चे हैं, हमें भी मसले थे, अल्लाह ने इस्तिकामत दी। लेकिन मैं कहता हूं हो गया, एक ऐसी गलती हो गई, उनसे गलती हो गई उस वक्त, अब जो किया है ये गलती नहीं है। ये परवेज खट्टक सर पीपल्स पार्टी में भी रहे थे, वैसे ये जमहूरी वतन पार्टी में भी रहे थे, और फिर आपके पास आए थे, उन दोनों जमातों से इलेक्शन लड़ लड़ के फिर आपकी तरफ आए थे, तो ये बदल बदल के ही आते रहे। एक एहतराम का रिश्ता उनसे माजी में रहा है, अब भी है, लेकिन यह है कि ज्यादा मैं इस पर बात नहीं करूंगा। इतना मैं जरूर कहूंगा, बेशक वो बहुत सी जमातों में रहे होंगे, इज्जत जिल्लत अल्लाह देता है, लेकिन कोई ना कोई उसकी वजह बनता है। माजी में जब भी वो उन जमातों में रहे, कोई नाम भी नहीं जानता था अटक के उस पार, उनको वज़ीर आला इमरान खान साहब ने बनाया, और पाकिस्तान न्यूक्लियर इस्लामिक स्टेट के डिफेंस मिनिस्टर भी उनको जनाब इमरान खान साहब ने बनाया। तो इंसान का शुक्रगुजार होना चाहिए, तभी आप अल्लाह के शुक्रगुजार हो सकते हैं कि जिसने आप पे एहसान किया हो तो आप उसके शुक्रगुजार या एहसान मंद बने। लेकिन क्या करें, हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने ही, उन्होंने, उनका ये कौल है कि जिस पे एहसान करो। सर वो ये कहते हैं कि इमरान खान को उनका शुक्रगुजार होना चाहिए, क्योंकि मौजूदा इमरान खान को इमरान खान परवेज खट्टक ने बनाया है। आपने आखिर में कॉमेडी शुरू कर दिया, इसका फैसला तो नौशहरा के अवाम ने कर चुके हैं 2024 के इलेक्शन में कि किसने किसको लीडर बनाया है। वो फैसला आप 2024 का इलेक्शन देख लें, नौशहरा से फैसला तो अवाम ने कर दिया। सही। सर ये खान साहब के लिए जो कमेटी बनाई गई थी वो गैर फ़ाल हो गई है? नहीं, एक्टिव है। क्यों गैर फ़ाल है? क्या कर क्या रही है वो कमेटी? अभी हाल ही में आपने देखा है कि सिंध में एक बड़ा अच्छा विजिट करके जनाब जनरल सेक्रेटरी साहब वो आए हैं, सलमान साहब, साथ में उनके मोहतरम असद कैसर साहब थे, बाकी लीडरशिप भी थी, उनके साथ अहमद रजा साहब थे, उनके साथ वहाँ के हमारे सदर जनाब हलीम आदिल शेख साहब थे। उसके बाद आके उन्होंने कौमी कॉन्फ्रेंस की कोशिश की। जिस कमेटी की आप बात कर रहे हैं ना, जिन्होंने अभी सिंध का विजिट किया है, वो तो ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस के लिए है, और जो खान साहब की रिहाई के लिए थी वो कमेटी तो अलग है। सर वो क्या कर रही है? देखें, ये तो कुछ पार्टी की इंटरनल कमेटीज होती हैं, लेकिन मेजर जो कमेटी इस वक्त बनी है वो वही है जो अलायंस की कमेटी है। और अलायंस जितना उसने काम किया, आपने हुकूमत की दौड़ें देखी कि एक कौमी कन्वेंशन जो एक पुरअमन, एक छोटी सी एक्टिविटी थी, बड़ी कोई उसमें हजारों लोग हमने नहीं बुलाए थे, सिर्फ लीडरशिप लेवल पे और पॉलिटिकल वर्कर और साफी बरादरी को बुलाया, और जिस तरह हुकूमत के हवास आपने देखे कि बाख्ता हुए। ये आपकी बात दुरुस्त है, उसको कामयाब बेसिकली हुकूमत ने ही किया है, ये बात आपकी दुरुस्त है सर, अग्री करती हूँ। ये हुकूमत की आवाज बाख्तगी की वजह से जो है वो कंप्लीट हुई है। जी बिल्कुल, आपने सही किया, उनका शुक्रिया अदा कर दिया। अब मुझे बता दीजिए, ऑपोजिशन बड़ा वाज़ेह तौर पर कह रही है कि वो किसी ग्रैंड अलायंस का हिस्सा नहीं है, वो चाहे शाहिद खाकान अब्बासी साहब बात कर रहे हो, चाहे दीगर लोग बात कर रहे हो। आप लोग ऐलान कर चुके हैं ईद के बाद सड़कों पर निकलने के हवाले से, तो क्या फिर तनहा ही निकलेंगे, या फिर अगर ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस उस तरह से नहीं बन पाया तो फिर सड़कों पर ही नहीं निकलेंगे? क्या करेंगे? देखें, जिंदगी में आप हमेशा अपनी जंग खुद लड़ते हैं। मैंने जिंदगी में यही सीखा है, सारी जिंदगी इस पे अमल किया है, और यही इमरान खान साहब ने मुझे या हमारी जमात को सिखाया। याद भी 2015 की इमरान खान साहब की एक बात याद है, 2015 की, आज से 10 साल पहले जी, एक बनी गाला एक मुलाकात में था उनके साथ। तो मेरे बेटे उस्मान ने, जो छोटा था उस वक्त, ख्वाहिश जाहिर की कि खान साहब से मिलना है। तो मैंने रिक्वेस्ट की, इट वॉज माई लकी डे। खान साहब ने बुलाया और मरहूम नईमुल हक साहब भी मौजूद थे। लकी डे इसलिए था कि उस दिन खान साहब ने अपना बड़ा अच्छा केक खिलाया था मुझे। उस मुलाकात में खान साहब ने एक बात की थी, वो बात मैं आज पूरी कौम को सुनाना चाहता हूँ, खासकर अपने वर्कर्स को। खान साहब ने कहा था,
said to my son Usman, نے کہا کہ دیکھو عثمان, there is no shortcut in life. زندگی میں کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے. تو آپ کا جو سوال ہے نا جی کہ الائنس میں کون ہمارے ساتھ جائے گا نہیں جائے گا, دیکھیں ہم شارٹ کٹ کی تلاش میں نہیں ہے, ہم ایک سٹرگل میں ہیں. جو ہمارے ساتھ آئے گا ہم ان کو سر آنکھوں پہ رکھیں گے, جو نہیں چل پائے گا سر ویسے عثمان لکی ہے عثمان کے اس کو خان صاحب نے کچھ کھلایا, ورنہ مشہور ہے کہ خان صاحب کچھ کھلاتے نہیں ہیں. کچھ ویڈیوز بھی اس طرح کی موجود ہیں. مجھے یہ بتائیے کہ اپوزیشن کے ساتھ آپ لوگ سڑکوں پر ہوں گے یا نہیں ہوں گے یا اکیلے ہوں گے؟ شارٹلی بتائیں. اس پہ ایک کمنٹ کروں گا, ان کے پاس حلال کا ہوتا ہے تو وہ ہر کسی کو نہیں کھلا سکتے, لیکن مہمان نواز بھی ہیں اور محبت بھی کرتے ہیں, لیکن ظاہر ہے ان کا کھلا کھابا نہیں چلتا. ان کی نہ اسٹیل ملے ہیں نہ ان کے اوورسیز اکاؤنٹس ہیں. اپوزیشن کے ساتھ سڑکوں پر ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ دیکھیں وہ جو پہلی بات میں نے کی نا, اس سے متصل یہ بات دوبارہ کر رہا ہوں. جہاں جہاں ہمارے ساتھ وہ جوائن کر سکتے ہیں, ٹھیک, کوئی ہمارے ساتھ روڈ پہ آپ پائے گا, جس طرح حامد رضا بھی ہمارے حامد رضا وہ تو سر کہہ رہے ہیں نا, ان دونوں نے کہہ دیا, JUIF بھی یہی کہہ رہی ہے, شاہد خاقان عباسی صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں, کسی گرینڈ اپوزیشن الائنس کا ایسا نہیں ہے. تو میں اسی لیے بار بار آپ سے یہی پوچھ رہی تھی کہ کیا آپ لوگ اکیلے ہوں گے یا پھر نہیں کریں گے. سر کل دارالعلوم حقانیہ میں جو حملہ ہوا ہے, مولانا حامد الحق صاحب کی شہادت ہوئی ہے, آپ خود اس کا تذکرہ کیا آغاز میں, مشیر اطلاعات ہیں. جی جی میں سوال لے لیں, میں پھر اس کے بعد, کیونکہ I have to close this segment, آپ سوال کمپلیٹ کر لیں پھر اس کے بعد جواب دے دیجیے گا. جی جی بیرسٹر سیف صاحب کہہ رہے ہیں سر کہ KP حکومت ہنگامی بنیادوں پر وفد افغانستان بھیجنا چاہتی ہے, وفاق افغانستان سے بات چیت کے لیے TORs جلد منظور کرے. تو یہ بھی ذرا ایڈ کر دیں, کیا TORs طے رکھے ہوئے ہیں آپ لوگوں نے؟ دیکھیں پہلا جو آپ نے الائنس کی بات کی, میں دوبارہ اس کو کہنا چاہوں گا کہ جو ہمارے ساتھ جتنا چل سکتا ہے ہم ان کو سر آنکھوں پہ بٹھائیں گے, جو نہیں آگے جا سکتا ہم ان پہ کوئی تنقید نہیں کریں گے. کچھ ہمارے الائیز روڈ تک ہمارے ساتھ آ سکتے ہیں, جیسے صاحبزادہ حامد رضا صاحب ہمارے الائی ہیں, اشرف صاحب ہمارے ساتھ الائی ہیں, یا ناصر صاحب جو ہیں ہمارے MWM والے, وہ ہمارے ساتھ جو ہے الائی ہیں, وہ روڈ تک آ سکتے ہیں. ہو سکتے ہیں مولانا صاحب کی جماعت کے لوگ ہمارے ساتھ سیمینار تک آئے, کسی کنونشن تک آئے, جو شاہد خاقان صاحب ہیں وہ ہمارے ساتھ, جہاں تو ضروری نہیں ہے کہ آپ اینڈ تک سارے ہم روڈ پہ ہوں, کچھ ہمارے ساتھ جلسوں میں ہوں گے, اس کے بعد آپ کا سفر چلتا رہے گا. ٹھیک, سیمینارز کے بارے میں بتا دیں. we'll try to gather the opposition, اور ہم یہ نہیں چاہیں گے کہ ہم کسی کو ڈکٹیٹ کریں. ایک نقطے پہ سب متفق ہیں, وہ ہے رول آف لا اور سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن, اس پہ کوئی دو رائے نہیں. جہاں تک یہ دوسری بات ہے, میں اس پہ ایک کہنا چاہوں گا, یہ پاکستان کی امن و سلامتی کا معاملہ ہے, قیمتی جانیں گئی ہیں, مزید بھی حالات جو ہیں وہ ضرورت اس امر کی ہے کہ اس پہ سیاست نہ کی جائے, اس پہ علی امین خان کے ساتھ اور پختونخوا کی حکومت کے ساتھ سیاست نہ کی جائے. حکومت آ کے, مرکزی حکومت آ کے ہاتھ بٹائے, ہاتھ تگڑے کرے, مضبوط کرے علی امین خان کے, اور اس میں جو بھی ڈیمانڈ ہے صوبائی حکومت کی طرف سے اپنے صوبے کے امن کے لیے مرکز کو اور ہمارے دفاعی اداروں کو سپورٹ کرنی چاہیے مرکزی حکومت کی, تاکہ خیبر پختونخوا میں امن آئے. اگر یہاں امن آئے گا تو پورا پاکستان امن آئے, استحکام آئے, نہ صرف خیبر پختونخوا میں بلکہ بلوچستان میں بھی اور سارے پاکستان میں. بہت بہت شکریہ آپ کا. پروگرام میں علی محمد خان صاحب آپ ساتھ موجود تھے.